अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारे इस प्रोग्राम में मोहतरम जनाब उस्ताद कुरान साईं मोहतरम जनाब साईं कारी मोहम्मद यासीन मलक साहब आज हमारे इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। इंशाअल्लाह ताला आज हम साईं मोहतरम जनाब साईं कारी मोहम्मद यासीन साहब की तिलावत इंशाअल्लाह इस यूट्यूब चैनल पे इंशाअल्लाह सुनेंगे इंशाअल्लाह। और इसके साथ साथ कारी मोहतरम जनाब साईं कारी अताउल्लाह रिंद साहब भी मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज दोस्तों की फरमाइश पर हाफिज़ रबदीना रिंद के यहाँ हाज़िरी हुई है यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों की फरमाइश पर कुरान पाक की तिलावत की गई है। दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ रबदीना साहब मौजूद हैं, हाफिज़ अताउल्लाह साहब मौजूद हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अतुअल्लिमूना अल्लाह बिदीनिकुम वल्लाहु यअलमु मा फिस समावाति वमा फिल अर्द वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। यमुन्नूना अलैका अन अस्लमू क़ुल ला तमुन्नू अलैया इस्लामकुम बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमानि इन कुंतुम सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल अतुअल्लिमूना अल्लाह बिदीनिकुम वल्लाहु यअलमु मा फिस समावाति वमा वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। यमुन्नूना अलैका अन अस्लमू क़ुल ला तमुन्नू अलैया इस्लामकुम बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमानि इन कुंतुम सादिक़ीन।
أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون قاف والقرآن المجيد والله بصير بما تعملون قاف والقرآن المجيد والله بصير بما تعملون قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون بل عجبوا أن جاءهم منذر
عجيب بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد
بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين